हजारों कोशिशें कर ली, दुनिया ने मुझे झुकाने की, मुझे झुकने नहीं देता हरम ज़हरा के बच्चों। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको मालूम है कि कुछ दिनों से, तो 4 दिनों से, हफ्ते भर से पूरे मुल्क में दाढ़ी वाले, टोपी वाले मुसलमान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, मुजाहिरे कर रहे हैं, किसी संविधान का हवाला दे करके, किसी ख़ास शख्स का हवाला दे करके, कभी एसपी, डीएसपी और तमाम ज़िला कलेक्ट्रेट, मजिस्ट्रेट के यहाँ जाकर हंगामा आराई कर रहे हैं। आज उनको पता चल गया कि डीएम का ऑफिस कहाँ है, मजिस्ट्रेट का ऑफिस कहाँ है, कलेक्ट्रेट का ऑफिस कहाँ है, पता चल गया। जब हमारे नबी की ज़ात पर कुत्ते भौंक रहे थे पूरे मुल्क में, तो ये टोपी वाले जुम्मन कहाँ थे? ये जुम्मे वाले जुम्मन मुसलमान कहाँ थे उस वक्त? इनके सीनों में ईमान है? मुसलमानों मुलाहिजा कर लो, मुसलमानों अपनी निगाहों को खोल लो, सर की माथे की निगाहों को खोल के देख लो। ये मुसलमान नहीं हैं। ये किसकी पैरवी कर रहे हैं? ये किसके लिए लड़ रहे हैं? अल्लाहु अकबर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, नामूस पर कुत्ते भौंकते रहे। ये अपने घरों में दुबके रहे, अपने घरों में मच्छरों की तरह दीवारों से चिपके रहे। ये बाहर नहीं आए, रोड पर नहीं आए। इन्हें उस वक्त डीएम का, कलेक्टर का, मजिस्ट्रेट का ऑफिस का एड्रेस मिला ही नहीं कि कहाँ है। ना सोशल मीडिया का कोई इनके पास क्लू था कि हाँ किसी सोशल मीडिया के जरिए से आवाज़ उठाई जाए, कुछ कहा जाए। इनके मुंह में दही जम गई थी, इन्हें सांप सूंघ गया था। और आज देख लो, ये वही मुसलमान हैं, बरसाती मुसलमान, रोडों पर आकर के सोशल मीडिया के जरिए से, तमाम जरिए से ये मुजाहिरे कर रहे हैं। इनके ईमान का जनाजा निकल चुका है बिलाशुबा। और ये 12 रबीउन नूर के मुक़द्दस मौके पर ये, मैं कहूँगा, ये मुसलमान ऐसे मुसलमान नहीं है, ये जाली मुसलमान, फेक मुसलमान, नबी की नामूस पर खामोश रहने वाले मुसलमान नबी की आज़मत का झंडा, परचम कभी उठा सकते हैं? हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कल बरोज़े क़यामत नजरें मिला सकते हैं? ये इनकी औकात नहीं है। इन्होंने, अब यही होता है कि नस्ली कौन है और असली कौन है। अल्लाहु अकबर। इम्तियाज़ जलील को तमाम लोगों ने कहा कि इम्तियाज़ जलील साहब ने क्या किया। अल्लाह की कसम, उस बंदे की जूतियों को अपने सर पे रखता हूँ जो आक़ाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस के लिए खड़ा रहा, डटा रहा। तुम सियासत की बात करते हो, तुम्हारे दिलों में ईमान नहीं है, तुम किसी काबिल नहीं हो, तुम क्या बात करते हो? हुस्ने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते ज़िना, हुस्ने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते ज़िना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब। या रसूलुल्लाह, मेरी जान आप पर कुर्बान हो, मेरा जहान आप पर कुर्बान हो, मेरी नस्लें, मेरे माँ बाप, मेरा घर बार, मेरी दुनिया, सब आप पर कुर्बान हो। या रसूलुल्लाह, हम हमेशा आवाज़ उठाएंगे, कहेंगे लब्बैक या रसूलुल्लाह, हम कहेंगे लब्बैक या रसूलुल्लाह। हमारे रज़ा ने, सरकार आला हज़रत ने हमें यही सिखाया है कि वो कमाल हुस्न हुजूर हैं कि गुमान नक्शे जहां नहीं। वो कमाल हुस्न हुजूर हैं कि गुमान नक्शे जहां नहीं। यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। है उन्हीं के नूर से सब आया, उन्हीं के जलवे में सब निहा। है उन्हीं के नूर से सब आया, है उन्हीं के जलवे में सब निहा। बने सुबह ताबिशे महर से रहे पेश महरे ये जान नहीं। और वही नूर हक, वही जिल्ल रब, है उन्हीं से सब, है उन्हीं का सब। या रसूलुल्लाह, वही नूर हक, वही जिल्ल रब, है उन्हीं से सब, है उन्हीं का सब। नहीं उनकी मिल्क में आसमां कि ज़मीन ही के ज़मान नहीं। वही लामकां के मकी हुए, सरे अर्श तख्त नशी हुए। वो नबी हैं जिनके मकां हैं ये, वो नबी हैं जिनके हैं ये मकां। वो खुदा है जिनका मकां नहीं। या रसूलुल्लाह, वो कमाल हुस्न हुजूर हैं कि गुमान नक्शे जहां नहीं। यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। तुम बात करते हो हमारे नबी के नामूस की, तुम उन कुत्तों से भी बदतर हो, उन कुत्तों से भी बदतर हो तुम, जो खामोश रहे। लेकिन तुम सियासत की बात कर रहे हो, आज सियासत के लिए लड़ रहे हो। वो कुत्ते जो नॉन मुस्लिम्स थे, वो कुत्ते जो खामोश रहे और जो भौंकते रहे, तुम में और उनमें क्या फर्क रह गया? वो भौंकते रहे और तुम खामोश रहे। अल्लाह की कसम है, जिस रोज़ मामला हल हो जाएगा उस रोज़ तुम्हारा भी मामला हल कर दूंगा।
ایسے مسلمانوں کا معاملہ حل کر دوں گا جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر خاموش رہتے ہیں۔ نبی کا مقام جاننا چاہتے ہو؟ سرکار اعلیٰ حضرت نے سکھایا ہے کہ تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ تم میرے نبی کی مقام کی بات کرتے ہو، نبی کی عزت اور ناموس کا تم نے اتنا ہلکا معاملہ لے لیا کہ کسی ایک شخص کے تعلق سے اتنا بڑا مظاہرہ، اتنی بڑی جو ہے فورس لے کر کے تم جو ہے ایس پی ڈی ایس پی ڈی ایم کے طرف جا رہے ہو۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے مسئلے پر تم خاموش اپنی قبروں میں اتر گئے تھے، مچھر بن کے دیواروں میں چھپ گئے تھے، تم اپنے گھروں کی دیواروں سے چپکے ہوئے تھے مچھر بن کر کے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر جب کتے بھونک رہے تھے اس وقت کہاں پر تھے تم؟ اللہ کے رسول سے سامنا نہیں ہوگا تمہارا دل تمہیں جھکجھوڑتا نہیں ہے؟ کیسے نظریں ملاؤ گے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ کیسے زندہ رہو گے تم اس زمین پر اس طریقے کی حرکتیں کر رہے ہو؟ اللہ گواہ ہے، ایسے لوگوں کا حشر بہت برا ہوتا ہے جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس پر خاموش رہتے ہیں اور دوسروں کی عزتوں کے لیے، دوسروں کی چیزوں کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یعنی تمہارے لیے اس کی اہمیت زیادہ ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت نہیں ہے تمہارے نزدیک۔ اللہ اکبر۔ ہمارے امام نے ہمیں سکھایا ہے، وہی نور حق وہی ذل رب ہے، انہی سے سب ہے انہی کا سب، نہیں ان کی ملک میں آسماں کہ زمین ہی کے زمانے۔ تم کیا سمجھو گے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ؟ تم کیا سمجھو گے؟ نہیں سمجھ سکتے ہو۔ تم تو اگر سمجھتے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو تم ذلیل اور رسوا لوگوں کی طرح در در نہ بھٹکتے، آج تمہارا بھی مقام ہوتا۔ کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا۔ میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، یا رسول اللہ میں گدا ہوں، یا رسول اللہ میں گدا ہوں، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا۔ میرا دین پا رہے نہ نہیں، میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے، سیاست نہیں ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر خاموش رہنے والوں، تمہارا حشر بہت برا ہونے والا ہے ایک روز۔ چاروں طرف سے ہمارے پاس کال اور میسج آ رہے ہیں، لوگ میسج کر رہے ہیں، حضرت دل بہت دکھ رہا ہے، دل چکنا چور ہو چکا ہے، چھلنی ہو گیا ہے دل۔ یا رسول اللہ ہم کیا کریں آپ کے لیے؟ یا رسول اللہ ہمارے ہاتھ پیر بندھے ہوئے، یا رسول اللہ ہماری جانیں، یا اللہ تو ہماری جانیں لے لے، ہم تیرے محبوب کے خلاف اٹھتی ہوئی آوازوں کو دبا نہیں سکتے۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم کیا کریں؟ یا رسول اللہ۔ ہر وہ شخص پریشان رہا، مجھے میسیجز کرتا رہا، بہت سارے لوگ میرے روابط میں نہیں ہیں، وہ کیسے تڑپتے ہوں گے، روتے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ اور تم خاموش رہے، اور اس کے بعد دوسروں کے مسئلے آئے تو تم کھڑے ہو گئے۔ ڈی ایم کا آفس نظر آ گیا، ایڈریس کہاں پڑتا ہے اس کا، ڈی ایم اور ایس ڈی ایم سب کا آفس نظر آ گیا۔ اللہ کی قسم ہے ذلیل و رسوا ہو گئے تم اسی زمین پر، اسی مٹی پر۔ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔